गर्मियों के दिनों में एक खूबसूरत जंगल में एक माँ बत्तख ने अपने अंडे देने के लिए पेड़ के नीचे और झील के किनारे एक महफूज जगह ढूंढी और वहाँ अपने अंडे दिए। उसने 6 अंडे दिए थे। अचानक उसने देखा कि एक अंडा दूसरे अंडों से मुख्तलिफ है। एक अंडा सबसे मुख्तलिफ और सबसे बड़ा था। ये देखकर वो बत्तख बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और इस परेशानी के आलम में टहलने लगती है। अब माँ बत्तख को अंडों के फूटने का बेसब्री से इंतज़ार था और आखिरकार वो दिन आ जाता है। एक सुबह एक के बाद एक अंडे फूटने लगे और प्यारी सी नन्ही सी बतखें अंडों से अपने सरों को बाहर निकाल रही थीं। सबके सब अंडे फूट जाते हैं सिवाय उस एक अंडे के। माँ बत्तख ये सब देखकर सोचती है, ये अंडा अभी तक क्यों नहीं फूटा? लगता है इसमें से सबसे खूबसूरत बच्चा आएगा। फिर माँ बत्तख अंडे पर बैठ जाती है और उसे जितनी गरमाइश चाहिए थी वो उसे देती है। और फिर वो सोचती है, इसे फूटने में इतना वक्त लग रहा है, ये सबसे खूबसूरत बच्चा होगा। अचानक माँ बत्तख जैसे ही उठती है तो देखती है कि वो अंडा फूटने लगता है और आखिरकार उस अंडे में से एक बदसूरत बत्तख का बच्चा बाहर निकल आता है। उसे देखकर सारे बहन भाई उससे दूर हो जाते हैं। बत्तख ये कहती है, मेरे बाकी बच्चे तो ऐसे नहीं हैं, ये बच्चा किस पे चला गया है? हो सकता है वक्त के साथ ये ठीक हो जाए। और फिर वक्त गुजरने लगता है। सारे बच्चे माँ के साथ होते हैं और वो बच्चा वैसे का वैसा ही होता है, सबसे बदसूरत। और ये बात देखकर माँ भी बहुत परेशान रहती है। और फिर अगले दिन रोज़ की तरह माँ बत्तख बच्चों को लेकर नदी में जाती है कि सारे बहन भाई उसका मजाक बनाते थे और उसके साथ नहीं खेलते थे। वो सबसे अलहदा रहता था। तुम कितने बदसूरत हो, हाँ तुम बिल्कुल हमारे जैसे नहीं, चले जाओ यहाँ से, हमारे पीछे मत आओ, हमें तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है, जाओ। हाँ ये तो है ही ऐसा बदसूरत कहीं का। ये सारी बातें सुनकर वो बदसूरत बत्तख बहुत उदास हो जाती है और वो वहाँ से जाने का फैसला करती है। चलते चलते एक नदी के किनारे आकर रुकती है और रोते रोते कहती है, मैं कितनी बदसूरत हूँ, मुझे कोई पसंद नहीं करता, मैं ऐसी क्यों हूँ? अपना अक्स कैसे कैसे देख सकती हूँ मैं? वो अपना अक्स देखकर बहुत उदास हो जाती है। यही तो कहते हैं सब, मैं बहुत बदसूरत हूँ, तभी मम्मी भी मुझसे प्यार नहीं करती, ना ही मेरे बहन भाइयों को मैं अच्छी लगती हूँ। और फिर आखिरकार वो बत्तख फैसला कर लेती है कि अब वो दोबारा घर नहीं जाएगी और फिर वो उस घने जंगल में भटकती रहती है और एक जगह ठहरकर थोड़ा सा आराम करती है। फिर से वो अपना सफ़र जारी रखते हुए अनजानी मंजिल की तरफ चल पड़ती है। वो अभी सफ़र में ही थी कि अचानक तेज़ बारिश शुरू हो जाती है। वो बत्तख इस तेज़ बारिश में भी ना घबराते हुए आगे बढ़ती रहती है और अब तो ठंड का मौसम आ चुका था। हर तरफ बर्फ़ गिरना शुरू हो जाती है और फिर देखते ही देखते सब दरख्त बर्फ़ से ढक जाते हैं। वो चलते चलते एक घर के पास आके पहुंचती है। वो उस घर के अंदर जाती है तो मुर्गी उसे धक्का देकर बाहर फेंक देती है और कहती है, तुम एक बदसूरत बत्तख हो, यहाँ वापस मत आना, जाओ यहाँ से। उस मुर्गी की ये बातें सुनकर बत्तख और ज़्यादा उदास हो जाती है और वो आखिर एक फ़ैसला करती है। फिर वो चल देती है कुत्ते के पास। वो उसे देख के कहता है, कितनी बदसूरत बत्तख हो तुम, मेरे पास क्यों आई हो? जाओ, मैं तुम्हें खा के अपना स्वाद नहीं खराब कर सकता। ये बातें सुनने के बाद वो उदास होकर वहाँ से सीधा गाय के पास आती है और फिर गाय भी उसे यही सब बातें कहती है। ए बदसूरत बत्तख के बच्चे, यहाँ क्या कर रहा है तू? जा यहाँ से, चल भाग जा यहाँ से। बत्तख बहुत उदास हो जाती है। इतने में एक खूबसूरत लड़की उस बत्तख के बच्चे को देखती है और उसे वो बहुत खूबसूरत लगता है। सर्दी की वजह से वो ठंड से कांप रहा होता है और इधर उधर जा रहा होता है।
یہ سب چیزیں دیکھ کر وہ لڑکی اس بطخ کے بچے کو گھر لے آتی ہے اور پھر وہ لڑکی اس بچے کو بہت محبت سے لا کر اپنے گھر میں رکھتی ہے۔ وہ بچہ کہتا ہے، میں بہت بدصورت ہوں، مجھ سے کوئی پیار نہیں کرتا، تم مجھے لے آئی۔ ہاں، تم تو بہت پیارے ہو، تمہیں ایسا کس نے کہہ دیا؟ تم اب سے میرے پاس رہو گے۔ وہ ایسا کہتی ہے اور یہ ساری باتیں اس کی بلی بھی سن رہی ہوتی ہے۔ اس بلی کو بہت زیادہ غصہ آ جاتا ہے اور وہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ وہ اسے یہاں سے بھگا دے گی۔ پھر وہ چلی جاتی ہے بطخ کے بچے کے پاس اور اسے مارنا شروع کر دیتی ہے۔ بطخ کا بچہ تھوڑی دیر آرام کرتا ہے اور وہاں پر پھر سے وہ بلی آ جاتی ہے۔ وہ ننھی معصوم بطخ اسے دیکھ کر وہاں سے بھاگ جاتی ہے اور پھر وہ لڑکی اس بطخ کے پاس جاتی ہے تو بطخ اسے دیکھ کر یہ کہتی ہے، تم نے میرا بہت خیال رکھا، لیکن شاید میرے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، کہیں پہ بھی نہیں، میں جا رہا ہوں، تمہاری مدد کے لیے تمہارا شکریہ۔ لڑکی اداس ہو جاتی ہے اور بطخ وہاں سے چلی جاتی ہے اور وہ بطخ پھر سے ایک انجانی منزل کی طرف چل پڑتی ہے۔ چلتے چلتے کافی وقت گزر جاتا ہے اور پھر وہ بطخ بڑی ہو جاتی ہے۔ وہ چلتے چلتے ایک ندی کے کنارے رکتی ہے۔ وہاں جب وہ اپنا عکس پانی میں دیکھتی ہے تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے، اب وہ بدصورت بطخ نہیں، ایک خوبصورت ہنس میں تبدیل ہو چکی تھی۔ وہ یہ سب دیکھ کر اپنے رب کا شکر ادا کرتی ہے اور وہ بطخ بہت چھوٹی ہے اور اپنے پر ہوا میں خوشی سے لہراتی ہے اور ان کا عکس دیکھتی ہے اور وہ بطخ سوچتی ہے، مجھے ہمیشہ سے لگتا تھا کہ میں خوبصورت نہیں ہوں، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ میں سب سے مختلف کیوں ہوں۔ اتنا کہتے ہی وہاں پر دو اور بطخیں آ جاتی ہیں اور وہ اسے دیکھ کے کہتی ہیں، ارے واہ، دیکھو تو یہ بطخ کتنی خوبصورت ہے، بہت زیادہ خوبصورت، اسے دیکھ کر تو کوئی بھی دنگ رہ جائے گا۔ اے خوبصورت بطخ، تم ہمارے ساتھ چل سکتی ہو۔ پھر وہ بطخ ان کے ساتھ چل دیتی ہے۔ جب وہ بطخ خشکی پر پہنچتی ہے تو اسے اپنی ماں کی یاد آنے لگ جاتی ہے اور وہ اپنی ماں کو بہت یاد کرتی ہے۔ بہت وقت ہو گیا ہے، مجھے ماں کے پاس جانا چاہیے، ہو سکتا ہے وہ مجھے دیکھ کر خوش ہو جائیں، اب تو میں بڑی ہو گئی ہوں اور بدصورت بھی نہیں لگتی۔ ماں، مجھے آپ کی بہت یاد آ رہی ہے۔ اور پھر وہ بطخ اپنے ہنس دوستوں کو ساری بات بتا کر الوداع کہتی ہے اور اپنے گھر کی جانب روانہ ہو جاتی ہے۔ وہ کافی سفر طے کرنے کے بعد آخر کار اپنی ماں کے پاس پہنچ جاتی ہے اور اپنی ماں کے پاس آ کر کہتی ہے، ماں، میری پیاری ماں، میں نے آپ کو بہت یاد کیا، بہت زیادہ یاد کیا، دیکھیں اب میں ایک خوبصورت ہنس بن چکی ہوں۔ ماں یہ دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوتی ہے اور ساتھ میں شرمندہ بھی۔ بیٹا، مجھے معاف کر دو، میں تمہارا خیال نہیں رکھ سکی اور تم میری وجہ سے در بدر بھٹکتی رہی۔ پھر اس کے سارے بہن بھائی بھی اسے معافی مانگتے ہیں اور اپنے کیے پر شرمندہ ہو جاتے ہیں۔ ہم سب نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا، ہاں، ہم سے بہت بڑی غلطی ہوئی، ہمیں معاف کر دو بھائی۔ ہاں، ہم نے بہت برا کیا تمہارے ساتھ، ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ پھر وہ سب کو معاف کر دیتا ہے اور پھر ماں بطخ کے ساتھ سبھی بہن بھائی خوشی خوشی رہنے لگتے ہیں اور وہ پریوار پھر سے ایک ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو ہماری کہانی اچھی لگی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔